बड़ी कुर्सी होती है, माल और दौलत ज्यादा होता है, कुर्सी पर उसका इम्तिहान भी उतना सख्त ही हुआ करता है। लेकिन अब वो आदमी कामयाब है और सबसे बड़ा कामयाब तरीन आदमी वो है जो हर इम्तिहान और हर मैदान के अंदर होता है। बसा औकात एक बात ऐसा भी आता है, मिसाल के तौर पे हम कहें कि आप एक आंख दे दो, 1 करोड़ रुपया ले लो, आज ये भी दर्श लेके जाओ, ये पैगाम लेकर के जाओ। एक इंसान अगर माँ बाप की चौखट को छोड़ करके काबतुल्लाह में जाएगा, हजर असवद को बसा लेगा, मकाम इब्राहीम के ऊपर जाएंगे, ऐ मेरे वालिद फाअमुर, आप जो चाहते हैं कर लें, सताजिदूनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम मदरसा जामिया रज़ाउल इस्लाम के हाफिज़ के अंदर मौजूद हैं। हमारे साथ हमदर्द कौम मिल्लत हज़रत सैयद मुसर्रत शाह साहब जो हमारी जमात के सदर हैं वो भी मौजूद हैं, और हमारे इदारे के स्टाफ़ उलमाए किराम वो भी यहाँ मौजूद हैं। आज मरकज़ी जामा मस्जिद तहसील मंडी के अंदर बाहुस्न खूबी नमाज ईद उल ज़ुहा अदा की गई, और आखिर में आलम इस्लाम के लिए खूब दुआएं भी की गई। हम अपनी तरफ से और अपनी जमात की तरफ से तमाम आलम इस्लाम को मुबारकबाद पेश करते हैं, और बिलखुसूस हमारे ज़िली एडमिनिस्ट्रेशन और ख़ास तौर पे तहसील के हमारे SHO साहब और तहसीलदार साहब और बाकी जितने भी हमारी तहसील की एडमिनिस्ट्रेशन है सबका हम शुक्रिया अदा करते हैं, और बिलखुसूस हमारी मीडिया वाले अहबाब के जो अपनी तमाम तर मसरूफियात को छोड़ करके कवरेज लेने के लिए हाज़िर होते हैं। हम सब को मुबारकबाद भी पेश करते हैं और सब के बहुत मशकूर व ममनून भी हैं। मुसलमान भाई जहाँ जहाँ परेशान हाल दुनिया के अंदर मौला करीम इस्लाम को सबूत अता फरमा, सरगुरुई अता फरमा। हमारे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ईद उल अज़हा का ये अजीम मौका पूरी दुनिया के अंदर ये दिन बड़ी मसरत के साथ शादमानी के साथ मनाया जा रहा है, और सारी दुनिया इस बात से वाकिफ़ है कि आज का ये दिन हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलातु तस्लीम की और आपके फ़र्ज़ंद अर्जुमंद सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की यादगार के तौर पे दुनिया भर में मनाया जाता है। और ये हज का महीना भी है, हज भी मुकम्मल हो चुका है, और आज लोग अपने इन 3 दिनों में 10, 11 और 12 इसमें कुर्बानियाँ करते हैं। और इस कुर्बानी का जो पैगाम और इसका फ़लसफ़ा है वो ये है कि अल्लाह की रज़ा की खातिर ईसार और कुर्बानी का जो जज्बा है, महब्बत का जो जज्बा है, उसको फ़रोग़ दिया जाए। इसलिए तमाम आलम इस्लाम और अपने मुसलमान भाइयों को आज के इस दिन की मुबारकबाद पेश करते हुए हमारा ये ऐलान रहेगा और ये इल्तिमास रहेगा कि आपसी भाईचारे को फ़रोग़ दिया जाए, आपसी महब्बत को कायम रखा जाए, अपने ईमान, मज़हब और जो हमारा अमल दीन है उस पर इस्तिकामत इख्तियार की जाए। यही हमारे लिए फ़लाह और बहबूद का बहुत बड़ा सामान होगा। और इसका पैगाम भी यही है कुर्बानी का कि एक दूसरे के लिए जज्बा कुर्बानी होना चाहिए, इसार व महब्बत का जज्बा होना चाहिए, अमन व आश्ती का जज्बा होना चाहिए। और यही पैगाम है इस ईद का और मुसलमान भाइयों और तमाम हमवतनों के लिए कि आपसी इत्तेफाक और इत्तेहाद को बरकरार रखा जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जामा मस्जिद शरीफ कासबी मंडी मैं अपनी तरफ से
اور بانی جامعہ حضرت مولانا مفتی محمد شریف الحسن قاسمی کی طرف سے منڈی اور اطراف منڈی کو عموماً اور خصوصاً تمام عالم اسلام کو اس عید الاضحیٰ کے موقع پر بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ عید الاضحیٰ ہمارے لیے ہمدردی اور محبت کا پیغام لے کر آئے اور ہم اس سے آپس میں محبت کے ساتھ رہ سکیں۔ یہ اس عید الاضحیٰ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ پیغام دیا ہے، اگر ہم اس واقعے کو جو حضرت ابراہیم اور اسماعیل کا واقعہ ہے اس کو اپنے اندر جذبات سے دیکھیں، دل کے احساسات سے پڑھیں، تو قرآن کریم کہتا ہے یا ابا تفعل ما تؤمر۔ جب حضرت ابراہیم نے بیٹے سے کہا کہ میں تجھے ذبح کرنا چاہتا ہوں، یہ کوئی عام واقعہ نہیں ہے، گڑا ہوا واقعہ نہیں ہے، یہ سچے واقعات ہیں۔ اس میں اللہ کے نبی حضرت اسماعیل کہہ رہے ہیں اے ابا تم کر گزریے ما تؤمر، جس چیز کا آپ کو حکم دیا گیا ہے، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، مجھے آپ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ ان واقعات میں ہمارے لیے اتحاد، اتفاق اور ماں باپ کی فرم برداری کہ کتنا بڑا کہ حکم ملتا ہے کہ آپ بچے کو ذبح کرو، اور بچے سے رائے پوچھی جاتی ہے تو قرآن کریم کہتا ہے کہ بچہ کہتا ہے یا ابا تفعل، اے ابا کر گزریے۔ ہمارے لیے یہ واقعات ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو سنائیں تاکہ بچوں کے اندر اپنے والدین کی فرما برداری کا ایک جذبہ پیدا ہو۔ اور میں آخر میں پھر اپنے تمام بھائیوں اور عالم اسلام کو اس عید کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ عید ہمارے لیے امن سلامتی کا پیغام لے کر آئے اور ہم امن اور سکون کے ساتھ زندگی گزار سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ عالم انسانیت میں عید کے حوالے سے پیغام یہ ہے کہ انسان اظہار قربانی کرے۔ جب انسان اظہار قربانی کرتا ہے تو صرف یہ نہیں کہ جانور اب جو غریب ہیں جن کے پاس کوئی سرمایہ نہیں ہے تو وہ کہاں سے قربانی کریں، تو وہ کم سے کم قربانی اس حوالے سے کریں کہ اپنا اخلاق درست کریں، اپنے اعمال کو درست کریں، بھائی چارگاہ آپس میں بڑھائیں۔ جب قربانی اس طریقے سے دی جائے گی، مین اور اصل قربانی یہ ہے جب اسلام جو ہے انسان کو ایک مومن دیکھنا چاہتا ہے، نہ کہ ایک متکبر۔ ہم جب اپنے میں ہی لگی رہیں گے تو مقصد رسول کا مقصد پورا نہیں ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہم لوگ تمام مذاہب میں تمام فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، تو کوئی بھی اٹھ کر ہمارے رسول کے خلاف توہین و بدتمیزی کے الفاظ استعمال کرتا ہے۔ یہی ہماری فکر ایک ہوتی، ہمارا مقصد ایک ہوتا، تو آج کوئی جو الفاظ لوگوں کی زبان پہ جاری ہوئے ہیں یہ ان کے اذہان تک میں نہیں آتے۔ یہ الفاظ جو ان کی بدتمیزی والے الفاظ جو ان کی زبان پہ آئے ہیں، یہ ان کی زبان پہ تو آئے مگر اس میں ہماری کمی ہے کہ ہم آپس میں متحد نہیں ہوں۔ مسلمان جتنا متحد ہوتا چلا جاتا ہے، دوسری قوموں پہ مسلمان کا رعب اتنا ہی بیٹھتا ہوا چلا جاتا ہے۔ تو ہم جتنا متحد ہوتے رہیں گے تو ہمارا وقار، ہمارا مرتبہ عالم جہان کی نگاہ میں بلندتر ہوتا ہے۔ بس یہی میرا مقصد تھا۔ والحمدللہ رب العالمین۔